अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को आज का 5 मिनट का मदरसा को 3 रजबुल मुरज्जब का रजब का महीना 3 तारीख का 5 मिनट के मदरसे के बारे में 10 बातें 10 हदीसें इंशाअल्लाह हमें सीखेंगे। इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी हिस्ट्री के बारे में। अब तक हमें अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु के बारे में कल तक बात करे सो आज आपको हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु के बारे में बात करेंगे। कैसा इस्लाम में इंसो वो पूरा इंशाअल्लाह। हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह अन्हु का शुमार अरब के बड़े बड़े बहादुरों में होता था। इस्लाम कबूल करने से पहले हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के सख्त दुश्मन थे और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की फ़िक्र में रहते थे। एक दिन उसी नापाक इरादे से तलवार लटकाए हुए चले जा रहे थे कि रास्ते में हज़रत नौइम बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह अन्हु मिल गए। उन्होंने पूछा कि उमर कहाँ जा रहे हो? कहने लगे कि मोहम्मद को कत्ल करने, नौज़ बिल्लाह। उन्होंने कहा कि पहले अपने घर की तो खबर ले, तेरी बहन और बहनोई का तो उनके शौहर भी भौनी भी दोनों मुसलमान हो चुके हैं। ये सुना था कि हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु गुस्से से भर गए और सीधे बहन के घर गए और दोनों को खूब मारा, यहाँ तक कि बहन खून से लाहूलुहान हो गई। इस मार पीट के बाद जब उमर रदी अल्लाह अन्हु का गुस्सा कुछ ठंडा हुआ तो उन्होंने कहा कि मुझे वो सहीफ़ा दिखाओ जो तुम लोग पढ़ रहे थे। बहन ने कहा कि तुम नापाक हो, गुस्ल किए बगैर उसको हाथ नहीं लगा सकते। लिहाजा उन्होंने गुस्ल किया और बहन से कुरान लेकर पढ़ना शुरू किया। कुरान पढ़ते ही उनकी हालात बदल गई। फ़ौरन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और मुसलमान हो गए। सहाबे किराम रदी अल्लाह अन्हुम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम लाने से बेहद खुशी हुई और इस ज़ोर से अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद किया कि सारा मक्का गूंज उठा। अब आपको अल्लाह की कुदरत के बारे में, अंबर मछली के बारे में। अंबर मछली का तो बड़ी मछली वेल कर को बोलती है नहीं, उसे समंदर में अल्लाह की बेशुमार मखलूक मौजूद हैं। मछलियों की भी बहुत सी किस्में हैं। उनमें एक मछली अंबर का तो वेल भी है। वो इतनी बड़ी होती है कि आसानी से पूरे इंसान को निगल सकती है। उस मछली के पेट से एक खुशबूदार मोम जैसा मद्दा निकलता है जिसे अंबर कहते हैं, जिससे कीमती दवाइयाँ और इत्र वगैरह तैयार किया जाता है। जब उस मछली के पेट में अंबर पैदा हो जाता है तो वो उसे खई का तो उल्टी लगता है। मछलेदार उसे जमा करके बाज़ार में फ़रोख्त कर देते हैं, फ़रोख्त का तो बिका देती हैं उसे अंबर को। इस तरह लोग उस कीमती चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। और अल्लाह की कुदरत का करिश्मा देखिए कि जब उस मछली की मौत का वक्त करीब आता है तो वो समंदर से निकलकर खुश्क पर आ जाती है। खुश्क का तो सूखी ज़मीन पर आ जाती है और वहाँ उसका दम निकलता है। इस तरह बग़ैर किसी परेशानी के इतनी बड़ी मछली खुद शिकार बनकर लोगों को खुराक मुहैया कर देती है। खुराक का तो खाना अता फरमाती मछली समंदर, वो बड़ी अंबर मछली समंदर में सी खुश्क जगह पर सूखी ज़मीन पर आकर खुद रज़्क़ देती है। ये अल्लाह की कितनी बड़ी अजीम कुदरत है बेशक। अब आपको एक फ़र्ज़ के बारे में, उम्मत गुमराही पर जमा नहीं हो सकती। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस उम्मत को कभी भी गुमराही पर जमा नहीं करेगा और अल्लाह की मदद जमात के साथ है। लिहाजा
جس شخص نے جماعت سے کٹ کر الگ راہ اختیار کی تو اسے آخرت میں جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ مستدرک 392 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنسی۔ اس میں کیا بولتے ہیں تو امت کے علماء حق کا ایک بڑا طبقہ کسی چیز پر اتفاق کر لے تو ہر مسلمان پر ان کی اتباع کرنا ضروری ہے۔ اب آپ کو ایک سنت کے بارے میں، نعمت کا زوال سے پناہ مانگنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے۔ وہ دعا کیا کی دیکھیں گے ہمیں اب۔ اللہم انی اعوذ بک من الزوال نعمتک وتحلی عافیتک وفجاتی نقمتک وجمیع سخطک۔ اس کا ترجمہ کیا تو اے اللہ، میں آپ کی دی ہوئی نعمت کا زوال، آپ کی بخشی ہوئی عافیت کی تبدیلی، آپ کی طرف سے اچانک کی پکڑ اور آپ کی ناراضگی کی تمام چیزوں سے پناہ مانگتا ہوں۔ صحیح مسلم حدیث 7120 کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو ایک اہم اعمال کی فضیلت کے بارے میں، اپنے مسلمان بھائی سے مسکرا کر ملنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی سے مسکرا کر ملنے اور اچھی باتوں کا حکم دینے اور برے کاموں سے روکنے کا ثواب صدقے کے برابر ہے۔ ترمذی حدیث 1956 ابو ذر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ ایک گناہ کے بارے میں، علم کو ذریعہ معاش بنانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس علم کے ذریعے اللہ کی خوشنودی اور رضامندی حاصل کی جاتی ہے، اگر کوئی آدمی ایسے مبارک علم کو صرف دنیا کا مال اور متاع حاصل کرنے کی غرض سے سیکھے گا تو کل قیامت کے دن ایسا آدمی جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکے گا۔ ابو داود 3664 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ دنیا کے بارے میں، دنیا سے بے رغبتی رکھنے والوں کی صحبت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم کسی بندے کو اس حال میں دیکھو کہ اس کو جوڑ یعنی دنیا کی طرف سے بے رغبتی اور بے رخ اور کم سخانی یعنی لگاؤ اور فضول باتوں سے زبان کو محفوظ رکھنے کی صفت اللہ نے نصیب فرمائی ہے تو اس کے پاس اور اس کی صحبت میں رہ کر، کیونکہ جس بندے کا یہ حال ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکمت کا القاء ہوتا ہے۔ شعب الایمان 4985 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو آخرت کے بارے میں، اہل جنت کے لیے عمدہ باغات، عمدہ کا تو سب سے اونچا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قرآن پر عمل کرنے والوں کے لیے ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں۔ باغاں کا تو سب کو معلوم ہے، چمنک باغات کا تو گارڈن کہتے نہیں ویسا، جن میں وہ لوگ داخل ہوں گے، وہاں ان کو سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے، وہاں ان کا لباس کا تو کپڑا ریشمی ہوگا۔ سورہ فاتر میں 3 آیات کے ریفرنس میں سے بات کرے سو۔ اب آپ کو طب نبوی سے علاج، کوئی مرض لا علاج نہیں ہے۔ تو ایک دیہاتی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، کیا ہم علاج کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں علاج کرو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری نہیں اتاری ہے مگر یہ کہ اس کی شفا بھی اتاری ہے، جو اسے جانتا ہے اور جو نہیں جانتا ہے نہیں جانتا ہے۔ مسند احمد 18456 اسامہ بن شریق رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ یہ کیا بولتے ہیں تو کوئی بھی بیماری ایسی نہیں جس میں علاج نہ ہے، اللہ کا شفا نہ ہے کہتے سو۔ اب آپ کو قرآن کی نصیحت کے بارے میں، ناجائز طریقے سے کسی کا مال نہ کھاؤ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور آپس میں ایک دوسرے کا مال ناحق طریقوں سے نہ کھاؤ اور نہ ان کا مقدمہ حاکموں کے پاس اس غرض سے لے جاؤ کہ لوگوں کے مال کا
कोई हिस्सा जानते बूझते हड़प करने का गुनाह करो। सूरह बकरा में 180 पर 8 के आयत के रेफरेंस में से बात करें। अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 3 रजबुल मुरज्जब का बोल लिए, बात कर लिए। इंशाअल्लाह कल हमें 4 रजबुल मुरज्जब का 5 मिनट का मदरसा हमें देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।